अस्सलाम वालेकुम। जेल की सख्तियों से तंग बानी पीटीआई ने एहतजाज की एक और कॉल दे दी है। कहते हैं कि वो जेल में भी आजाद हैं और उनकी कौम आजाद होकर के भी कैद में है। कौम उनके लिए नहीं बल्कि अपनी आजादी के लिए बाहर निकले। अवाम को एक बार फिर झूठा बयानिया बेचने की कोशिश हो रही है। अवाम को गुमराह किया जा रहा है कि वो पाकिस्तानी कौम के लिए 2 बरस से जेल में कैद हैं। वो जेल सिर्फ इसलिए गए ताकि पाकिस्तानी कौम को कोई गुलाम ना बना सके। मुज़ाकरात का वक्त गुजर चुका, अब मुज़ाकरात नहीं सिर्फ सड़कों पर एहतजाज होगा। नाजरीन, बंदा पूछे कि आपसे मुज़ाकरात कर कौन रहा था? आपकी दुहाइयां और उनके इनकार की गवाहियां सब ऑन रिकॉर्ड है। आप जेल कौम के लिए नहीं, अपनी हरकतों की वजह से गए हैं। कौमी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाने और करप्ट प्रैक्टिसेस पर जेल गए हैं। बानी पीटीआई एक बार फिर अवाम को मुल्क गिर एहतजाज और बगावत के लिए उकसा रहे हैं और चाहते हैं कि बजोरे ताकत उन्हें जेल से रिहा कराया जाए। 5 अगस्त को उनकी कैद को 2 बरस मुकम्मल हो जाएंगे और वो चाहते हैं कि मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक जल्द से जल्द शुरू हो और 5 अगस्त को ये एहतजाज नुक्ता अरूज पर पहुंच जाए। बानी पीटीआई एक बार फिर अवाम को किसी कौमी इशू पर नहीं बल्कि अपनी शख्सी आजादी के लिए सड़कों पर निकलने के लिए उकसा रहे हैं। 2 बरस की इस जेल ने नाजरीन बहुत कुछ एक्सपोज कर दिया है। वो शख्स जो हमेशा दूसरों को खानदानी सियासत के ताने मारा करता था, आज अपने ब्रिटिश बेटों को लॉन्च करने पर मजबूर हो गया है। जी हाँ, अलीमा खान ने ऐलान किया है कि बानी पीटीआई के करण अर्जुन आएंगे और अपने बाप को रिहा कराएंगे। कासिम और सुलेमान पहले अमेरिका और फिर पाकिस्तान आएंगे और एहतजाजी तहरीक को लीड करेंगे। इस एक ऐलान ने बानी पीटीआई की दोहरी बल्कि तिहरी सियासत एक बार फिर बेनकाब कर दी है। अपने ब्रिटिश बेटों की लॉन्चिंग का मतलब पार्टी की सीनियर लीडरशिप पर अदम एतमाद और इस बात का एतराफ है कि दूसरों को तारने मारने वाले ने अपनी पार्टी में भी किसी को इस काबिल नहीं बनाया या समझा जो उनके बाद पार्टी की क़यादत संभाल सके। पार्टी को टेक ओवर करने के लिए कभी वकला इंपोर्ट हुए तो कभी उन बहनों को आगे लाया गया जिन्हें वो अपनी शादियों पर भी बुलाना गवारा नहीं करते थे। कभी अपनी अहलिया को क़यादत सौंप दी गई और अब उन ब्रिटिश बच्चों को लॉन्च किया जा रहा है जिनका पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है। सानिया तो नाजरीन वो होगा जब पाकिस्तान में सबसे ज्यादा सियासी शऊर रखने का दावा करने वाली जमात के लोग कासिम और सुलेमान के सामने हाथ बांधे और कौम को नए लीडर मिलने पर लुटियां डालते नजर आएंगे। वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह का कहना है कि तहरीक इंसाफ की कोई तैयारी नहीं है। उनकी तहरीक सिर्फ बयानात की हद तक है। अगर किसी ने इंतशार फैलाने की कोशिश की तो मुकदमात होंगे। कासिम और सुलेमान से मुताल्लिक उनका कहना था कि वो बरतानवी शहरी हैं, पाकिस्तान आने पर उनके लिए मुश्किलात होंगी, वो गिरफ्तार भी हो सकते हैं। वो क्या चाहते हैं कि यहाँ जो बरतानिया का सिफारत खाना है उनको बाजियाब कराता फिरे। इन्हीं सियासी मामलात पर हम आज के शो में बात करेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं और इस वक्त सीधी बात जोन के अंदर मुझे ज्वाइन किया हुआ है वेरी ऑनरेबल परवेज संदेला साहब, जो कि गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी डायनामिक अरशद वोहरा साहब, जो कि रहनुमा हैं MQM पाकिस्तान के। बहुत बहुत शुक्रिया अरशद साहब ज्वाइन करने के लिए। लास्ट बट नेवर द लीस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं जी मलिक अनवर ताज साहब। आपकी भी बड़ी मेहरबानी मलिक साहब ज्वाइन करने के लिए। और शो का आगाज जो है मैं मलिक साहब आप ही से करूंगी। आपके जो बानी है वो कह रहे हैं कि अब मुज़ाकरात नहीं होंगे, मुज़ाकरात का वक्त चला गया, अब सिर्फ सड़कों पर एहतजाज होगा, अब हम बाहर निकलेंगे। सर, जान की अमान पाऊं तो पूछना ये था कि आपसे मुज़ाकरात कौन कर रहा है? मतलब ये तो एक ओपन सीक्रेट है, ये बात ज़बान ज़दे आम है कि आप जिनके साथ मुज़ाकरात करना चाहते थे वो बार बार इनकारी हैं। आपके मुज़ाकरात की अपीलें उनके साथ और उनके इनकार की जो जवाब है वो सबके सामने है। तो फिर ये क्यों आप बाद में बात कर रहे हैं कि जी मुज़ाकरात का वक्त चला गया, अब हम सड़कों पर आएंगे? कौन कर रहा था आपके साथ मुज़ाकरात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्रिया। आपकी बात सही है, लेकिन मैं एक बात आपको बताऊं कि हम क्या करें। हमें भी कोई रास्ता बताया जाए।
200 FIR तो मेरे लीडर पे कट गई। मेरा लीडर 2 साल से भी गुनाह जेल में है, मेरी लीडरशिप जेल में है, मेरे वर्कर्स जेलों में हजारों की तादाद में थे, मुझ पे चढ़ाई की गई। मैं तो इस्लामाबाद पुरअमन एहतजाज के लिए आ रहा था, जगह जगह पर मुझे रुकावट ही की गई, मुझ पे आंसू-गैस हो गई, मुझ पे शेलिंग हो गई। 26 अमेंडमेंट के बाद जो जस्टिस सिस्टम था वो मुल्क में बिल्कुल ख़त्म हुआ। तो अब हमें समझ नहीं आ रही कि ये मुल्क है, इसको इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान बोलते हैं, इस मुल्क में न कानून है, न इसमें आईन है, न इसमें इंसाफ है, न आप अपने रूल ऑफ लॉ के लिए कुछ इसमें है नहीं। मैंने इलेक्शन जीता था, 2/3 मेजॉरिटी जीता था, वो मुझसे छीन ही गए। मैं अगर मुज़ाकरात की बात भी करूँ तो मुज़ाकरात के लिए हुकूमत तो की थे, शहबाज शरीफ ने कई दफा कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार है, लेकिन किस तरह तैयार है? उसके लिए कोई CBM होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होने चाहिए, कुछ ऐसे इकदाम होने चाहिए, इस मुल्क पे रहम करना चाहिए। इस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जरूरत है। मुल्क की मईशत खत्म हो गई। 3 सालों में 34,000 अरब कर्जा इस मुल्क पे चढ़ा। 3 सालों में हमारी GDP ग्रोथ जो 6.5 पे थी वो 2.5 पे नीचे आकर गिर गई। 2.5 भी बल्कि एवरेज अगर आप इसको डिवाइड करें 3 सालों में तो 1.5% पे GDP ग्रोथ हमारे आ गई। मुल्क ऐसे हालात तक आ पहुंचा, तो इस मुल्क पे भी रहम करना। आपका दुख समझती हूँ, मैं आपकी आवाज में आवाज जरूर मिलाऊंगी, लेकिन आप भी अपनी बहन पर थोड़ा यकीन करें। और एक हल्का सा मशवरा आपको दूं, आपने मुझसे पूछा, बात आपने ठीक की, लेकिन आप बताएं हम क्या करें। आप लोग ना बस गलत बयानी ना करें। मलिक साहब पता क्या, बात सुन ले, आप ही से सवाल है सर मेरा, गलत बयानी ना करें। जैसे कि आपके जो कायद हैं, जो आपके बानी हैं, वो ये गलत बयानी कर रहे हैं कि जी जेल में तो मैं अवाम के लिए हूं, ताकि जो अवाम है वो आजाद हो, वो गुलामी की जंजीरें तोड़ दे। अब आप अपने दिल पे हाथ रख के आप बताइए। मेरे पास 2 गवाह भी मौजूद हैं, मेरे पास नून लीग के संदेला साहब भी हैं, मेरे पास MQM के वोहरा साहब भी हैं, 2 गवाहान भी मौजूद हैं। ये मेरे सामने मोहम्मद अली साहब कैमरामैन बैठे हैं, ये भी इस बात के गवाह हैं कि आप वाकई अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, आप कौम की मोहब्बत में आपके लीडर जेल गए हैं कि माली बेजाब्तगियों पर जेल गए हैं, तोशाखाना के चक्कर में जेल गए हैं, 9 मई के चक्कर में जेल गए हैं, 190 मिलियन पाउंड के चक्कर में जेल गए हैं? वो किस वजह से जेल में है सर? नहीं, ठीक, आपने सही बात की। मैं इसको थोड़ा सा क्लेरिफाई करूं। ये माली बेज़ाब्तगी इसको नाम देना ये बिल्कुल गलत है। गलत इसलिए है कि अल-कादर ट्रस्ट में किया था, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर एक यूनिवर्सिटी बनी, एक पैसे क्राइम एजेंसी जो UK में क्राइम एजेंसी और मलिक रियाज के दरमियान एग्रीमेंट हुआ, पैसे सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़े हैं। यहाँ पे करप्शन केस है, यहाँ पे तो ऐसे फैसले हुए कि इद्दत जैसे केस पे फैसले हुई थे, 14 साल सजा सुनाई गई थी। यहाँ पे करप्शन की बात नहीं, ये सियासी कैदी है, उसको सियासी तौर पर उसको बंद कर दिया गया है। वो 2 साल से बेगुनाह जेल में है, उसके साथ हर किस्म के जुल्म की गई। वो रूल ऑफ लॉ की बात करती है, उस सिविल सुपरमेसी की बात करती है, वो मुल्क में आईन और कानून की बात करती है। उसने इलेक्शन जीता, आपने उसे छीन लिया, उस पे 4 गोली उसके बदन पे लगी, उसके साथ हर किस्म का जुल्म और जबर हुआ, उसके वर्कर को शहीद किया गया, उसके साथ हर किस्म का जुल्म किया गया। तो क्या करे? हम एहतजाज भी पुरअमन न करे, एहतजाज पुरअमन के लिए निकलते तो हम पे 788 दहशतगर्दी के मुकदमे लगते हैं। पाकिस्तान है, इसमें कम से कम इस मुल्क पे तो रहम करना चाहिए जिसकी मईशत तबाह हो गई। 76,000 अरब हम पे कर्जा चढ़ा, मुल्क कहाँ पे जा रहा है? हम इस बात पे खुशियां मना रहे थे और हेडलाइन की सुर्खियां ये बना लेते हैं कि हमें कर्जा मिल गया, IMF ने हमें कर्ज दी। मेरे भाई हैं आप, मेरे बड़े काबिल एहतराम भाई हैं, अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं। सर मैं आपकी बात समझ गई हूँ कि मुल्क किधर जा रहा है, वो तो हम सबको पता किधर जा रहा है, लेकिन ये आप लोग प्रोग्राम में किधर निकल जाते हैं। मुझे इजाजत दें कि मैं वोहरा साहब को शामिल करूं, इजाजत दे भाई, मेरी बात सुने, वोहरा साहब की बात सुने, हमारी जरा आवाज को भी जरा काबिल एहतराम समझिए और इसको सुनिए। वोहरा साहब, यहां से क्यों ना बात शुरू की जाए कि जो खान साहब है वो बेगुनाह जेल में है, वो सिर्फ अवाम के लिए जेल में गए हैं, वो वाकई चाइनीज नेल्सन मंडेला है कि जी जो पाकिस्तान की आवाम के लिए जेल काट रहे हैं और पिछले 2 सालों से काट रहे हैं, और वो वाकई एक सियासी कैदी हैं। आई वांट टू लिसन इट फ्रॉम MQM। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक्स फॉर गिविंग मी द टाइम। देखें, आपने कहा कि क्या वो सियासी कैदी है? वो कैसे सियासी कैदी है? अभी जिस अल-कादर ट्रस्ट की बात हो रही थी, मैंने देखिए 190 मिलियन पाउंड जब आता है
وہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ کسی ایک القادر ٹرسٹ کو دے دیا جاتا ہے، اور وہ القادر ٹرسٹ جو ہے وہ یونیورسٹی بناتا ہے، ایک بزنس وینچر ایجوکیشن فار سیل بناتا ہے. اس جگہ کو میں نے خود وزٹ کیا. آج بھی آپ اس کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں، وہاں پہ 2 لاکھ 2.5 لاکھ روپے فیس ہے پر سیمسٹر کی، 3 لاکھ روپے فیس ہے سیمسٹر کی، ایڈمیشن فیس 40,000 50,000 ہے. مجھے اگر 190 ملین پاؤنڈ دے دیتے تو میں 10 یونیورسٹیاں بنا کے میں 10 یونیورسٹیاں فری آف کاسٹ چلا تھا. میں وہاں پہ ویلفیئر کے لیے، کیونکہ یہ پیسہ ویلفیئر کے لیے دینا تھا. تو یہ ہو واز القادر ٹرسٹ جس کو یہ پیسہ دیا گیا اور جس نے یہ یونیورسٹی بنائی، اور جو کہ آج کل ایجوکیشن فار سیل کا فارمولا چل رہا ہے، اس پہ انہوں نے ایجوکیشن فار سیل کا فارمولا اپنایا. دوسری مجھے بنش پلیز یہ بات بتائیے کہ یہ کیا پاکستان کی کتنی بڑی بے عزتی ہوئی ہے کہ سعودی شہزادے نے جو گھڑی دی، جو کہ دنیا میں شاید ایک گھڑی بنی تھی، اور وہ گھڑی جو ہے دبئی کے بازاروں میں بک رہی ہے، اور وہ عمران خان صاحب کو دی تھی. پاکستان کی اس سے زیادہ ذلت میں نہیں سمجھتا ہو سکتی ہے. اور تیسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ جو ان کے سوشل میڈیا نے آج کی جو نئی جو جنریشن ہے، جس طریقے سے ان کو مس گائیڈ کیا گیا، جس طریقے سے ان کو جو ہے ان کی برین واشنگ کی گئی، اور جس طریقے سے خاص طور پر پاکستان آرمی کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جس طریقے سے ان کے سوشل میڈیا نے کام کیا، آپ کے سامنے ہے کہ پاکستان آرمی کا، اسٹیبلشمنٹ کا جو امیج تھا وہ خراب کرنے میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. لیکن آن دی ادر ہینڈ الحمدللہ اللہ تعالیٰ خود موقع دیتا ہے کہ ہندوستان نے جو ہے ہمیں چھیڑا، اور چند گھنٹوں میں پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ چند گھنٹوں میں اسی فوج نے، اسی فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں، اسی ہماری اسٹیبلشمنٹ کی ساری جو ہے ایفرٹس نے ثابت کر دیا چند گھنٹوں میں کہ پاکستان از سپر دین انڈیا. اور پاکستان نے جیوگرافیکلی ارشد بھائی allow me there is a problem. ابھی آپ نے سنا پی ٹی آئی سے شو شروع کرنے کا مقصد بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پی ٹی آئی، میرے جو باقی پارٹیسپینٹ ہیں ان کو پی ٹی آئی کا اسکول آف تھاٹ اور پوائنٹ آف ویو پتہ چل جائے کرنٹ ایشو کے اوپر. یہ تو بڑے آرام سے پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں کہ آپ بتائیں ہم کیا کریں، آپ بتائیں ان گیون سرکمسٹانسز کیا کریں. کیونکہ پی ٹی آئی کا کلیم یہ ہے ان کو احتجاج کی اجازت نہیں ہوتی، ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہوتا ہے. پتہ نہیں دنیا جہاں کا ظلم و ستم جو ہے وہ پی ٹی آئی پر ہو گیا. اور ابھی میرے ملک صاحب میرے بھائی ہیں، میرے بڑے محترم بھائی ہیں، میں ان کی دکھ درد کو سمجھتی ہوں. لیکن سر پھر بھی اب بتائیں، اگر آپ کی پارٹی بھی بہت مشکلات سے گزری ہے پر آپ لوگوں نے اس طرح کی غلط بیانیاں کی ہیں، ان کے پاس آپشن اور کیا تھا؟ یہ تو بڑے آرام سے آ کے کہتے ہیں نا، اور ہم آپ بتائیں کیا کریں، ہم بتائیں آپ کیا کرتے. یہ جی سر دیکھیں، ہم نے تو اپنی پارٹی کا لیڈر ہی بدل دیا. یہ مثال شاید ہی پاکستان میں کوئی ملے کہ جو پاکستان کے خلاف، جو پاکستانی عوام کے خلاف، پاکستانی حکومت کے خلاف، پاکستانی فوج کے خلاف جو شخص گیا، ہم نے تو اپنا لیڈر ہی بدل دیا. شاید یہ روایت آج تک جو ہے پاکستان میں کسی نے قائم نہیں کی. دوسرے خاص طور پر جس طریقے سے میں نے کہا، اب مجھے نہیں پتا یہ سجیشن ملک صاحب لیتے ہیں کہ نہیں لیتے، لیکن دس از دا بیسٹ سجیشن اینڈ آئی وانٹ کہ آپ اسی تھاٹ کو ہولڈ کریں، کیونکہ اسی کے اوپر میں نے آگے پورا شو کرنا ہے. جی سر. This is the reality. That is what MKM has done. That is what now MKM Pakistan is there. MKM Pakistan is in existence. اور آج MKM بڑی کلیئر ہے اس معاملے میں کہ جو پاکستان کے ساتھ نہیں ہے، جو پاکستانی افواج کے ساتھ نہیں ہے، MKM ہو یا کوئی بھی ایسی پارٹی ہو، اس کو شاید اگر اس کا لیڈر بھی ہو تو اس کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں، آپ 9 مئی کے واقعے کو آپ لوگ بھول گئے. آپ یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کے واقعے میں آپ کے کامنٹ اور آپ کی پاکستان کے لیے کمٹمنٹ کی میں فین ہو گئی ہوں آج کے شو میں. سر میں داد دیتی ہوں، آپ کے ان کامنٹس کی داد دیتی ہوں. یہ ملک صاحب کی چوائس ہے کہ وہ آپ کا ایم کیو ایم فارمولا فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. جہاں سے میں دیکھ رہی ہوں اگر فالو کرتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ان کی بچی کچی سیاست بچ جائے گی. لیکن لیٹس انٹروڈیوس پرویز سندھیلا صاحب آلسو ان دی ڈیبیٹ. پرویز صاحب، 2 چیزیں آپ کے سامنے. آپ کو لگتا ہے کہ جو وہرا صاحب کے گولڈن ورڈز ہیں، یہ تو میں نے بریکنگ بنا کر کے چلانی ہے، مطلب اتنی زبردست انہوں نے کمٹمنٹ والی بات جو ہے وہ پاکستان کے لیے کی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی اگر ایم کیو ایم فارمولے کے اوپر فالو کرے تو ان کی بچی کچی سیاست بچ سکتی ہے؟ اے بی. سر آپ کے لیے تھوڑی ٹینشن والی خبر ہے، وہ کرن ارجن آ رہے ہیں اور یہ شاہ رخ سلمان کی بات نہیں ہو رہی، یہ قاسم اور سلیمان کی بات ہو رہی ہے. میرے کرن ارجن آئیں گے، دھرتی کا سینہ چیر کر آئیں گے. وہ آ رہے ہیں دھرتی کا سینہ چیر کر کے. آپ کے لیے بڑی پرابلم ہو جائے گی پرویز صاحب.
بہت شکریہ بینش جو کرن ارجن ہے ان کے آنے کا اعلان جو ہے نا وہ تو ان کی والدہ نے کیا تھا نا، جس کرن ارجن کی آپ بات کر رہے ہیں یہ، لیکن یہاں پہ تو ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ان کی والدہ ان کو اس نیک سفر پر بھیجنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں، کیونکہ یہ ان کی پھپھو نے اعلان کیا نا، یا پھر ان کے والد صاحب اعلان کر رہے ہیں، اور وہ والد صاحب ہیں جو جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ دنیا کے ہر بندے کو استعمال کرتے ہیں اور کسی کو کسی وقت بھی استعمال کر لیتے ہیں۔ یہ ان کے وہی صاحبزادے ہیں کہ اپنے دور حکومت میں ایک بھی دفعہ اپنے صاحبزادوں سے ملنے نہیں گئے، اپنے وزیر اعظم بننے کی تقریب میں ان کو بلایا نہیں ہے کہ وہ آگے اپنے باپ کی تقریب دیکھیں، اور پھر ایک دفعہ جب وہ آ رہے تھے تو بقول ان کی ایک آڈیو کال جو لیک ہوئی تھی کہ وہ بچوں کو ایک آدھ دن لیٹ کرا لیں گے، جو کرنے والا کام ہے پہلے وہ کر لیں۔ اچھا، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ آتے بھی ہیں یا ان کی والدہ ان کو آنے بھی دیتی ہے، یہ بھی تو ایک سوال ہے نا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو عمران خان ساری عمر سیاستدانوں کے بچوں پر الزام لگاتے رہے مورسی سیاست، اس کا کیا بنے گا؟ اور پھر تیسری بات ایک اور بھی ہے، وہ تشریف لے بھی اگر آئیں گے تو کیا رانا ثناء اللہ صاحب نے جو کہا وہ بھی ہوگا؟ ایک برٹش جو نیشنل ہے وہ وہاں سے ویزا لگوائے گا، اور اس لیے ویزا لگوائے گا وہ پاکستان جا رہا ہے، اور پاکستان میں جا کر ایک ایسی جماعت کو لیڈ کرے گا پروٹیسٹ کرنے کے لیے جس کے داغ اتنے لگے ہوئے ہیں کہ جب پروٹیسٹ کرنے نکلتے ہیں یا تو پھر وہ آپ کو پتا کور کمانڈر ہاؤس کا گھر جلا دیتے ہیں، یا پھر وہ جی ایچ کے اوپر حملہ کرتے ہیں، یا پھر وہ شہیدوں کے جو مجسمے ہیں ان کو توڑتے ہیں۔ اچھا، اس کو بھی چھوڑ دیں، پھر 26 نومبر والا جو ہوا کہ دوسرے ملک مہمان کا یہاں پہ صدر آیا ہوا اور جو اسلام آباد کا حال کیا وہ بھی سب آپ کے سامنے ہے۔ تو ایک ایسے میں کیا پاکستان کی جو امبیسی ہے وہ ایسے بچوں کو ویزا دے گی کہ وہ یہاں پہ یہ کچھ کرنے آ رہے ہیں؟ اور اگر فرض کیا کہ وہ آنے کے لیے نکل بھی پڑتے ہیں تو کیا ان کو ایئرپورٹ پر کلیئرنس دی جائے گی کہ آپ ملک میں انٹر ہو سکتے ہیں؟ اور اگر ہو بھی گئے تو پھر ان کو گرفتار بھی ہونا پڑے گا۔ اور دیکھیں مریم نواز کے اپنے باپ کا اس کا جب باپ جیل میں تھا، قوم کے لیے، پارٹی کے لیے، عمران خان صاحب کے تحریک کو وہ لیڈ کری تو گرفتار تو وہ ہوئی۔ تو یہ سب چیزیں ہوں گی۔ سوال ایک اور بھی ہے کہ کیا ان کے ساتھ ان کی بہن بھی تشریف لا رہی ہیں، کیونکہ وہ ایک 26 سال کا ہے، ایک 29 سال کا ہے، وہ تو لیڈ کرنے آ رہے ہیں بقول ان کی پھپھو اور بقول ان کے والد صاحب، لیکن کیا ان کی بہن بھی ساتھ میں آ رہی ہے؟ یہاں پہ یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے۔ تو جہاں تک یہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ بے گناہ ہیں، حضور وہ بے گناہ نہیں ہے۔ وہ میرے دوست اور بینش صاحبہ آپ بتا چکی ہیں کہ کون کون سے جرموں کی وہ سزا بھگت رہے ہیں ان کے دور حکومت میں۔ اگر دیکھیں نا آج وہ فارم 4740 پر رولا ڈالتے ہیں، اس وقت اگر وہ کہتے کہ نہیں جناب یہ تو آر ٹی ایس سے بنی ہوئی حکومت ہے، میں نے نہیں لینی کیونکہ آپ لوگوں نے آر ٹی ایس بٹھا کر مجھے حکومت بنا کر دی ہے، تو آج شاید ان کی آواز پر موجودہ جماعتیں بھی جو ہے وہ لبیک کہتی۔ لیکن اپنے دور حکومت میں انہوں نے اس وقت کی اپوزیشن کا، مجھے بتایا کون سا لیڈر جیل سے باہر نہیں تھا؟ نواز شریف صاحب سے لے کر، مریم صاحبہ سے لے کر، شہباز شریف صاحب سے لے کر، حمزہ صاحبہ سے لے کر، بلاول بھٹو زرداری کے والد صاحب صرف آپ ہی باہر تھے کیونکہ آپ ملک سے باہر تھے، ورنہ تو سارے ہی اندر تھے سر، اس کے علاوہ تو کوئی بھی باہر نہیں تھا۔ یہی تو میں اپنے جو کلیگ ہیں، میرے دوست جو محترم ہے پاکستان تحریک انصاف کے، پوچھا چاہتا ہوں کس کو کیا کہتے تھے وہ جو جا کر وہ ملک سے باہر جا کر بھی جس قسم کے نعرے لگایا کرتے تھے کہ واپس جا کر وہ اے سی بھی بند کر دیں گے، کھانا بھی بند کر دیں گے۔ دیکھیں ابھی وہ جو جرم ہے نا جن کی وہ سزا بھگت رہے ہیں، وہ 2 سال بھگت رہے ہیں، وہ 2 سال اور بھلے فی الحال ان کو 14 سال کی ہے، وہ چاہے بچوں کو بھی لائیں۔ اور دیکھیں کتنا ظالم انسان ہے، سوری پرویز صاحب اب آپ بھی تو بچوں کو ڈرا رہے ہیں نا، اب آپ کہہ رہے ہیں وہ بچے ہیں، پر آپ ان کی عمریں دیکھیں۔ چلیں میں کسی کو یہاں پہ عمر کا تانا یا ایج شام نہیں کرنا چاہتی، الفاظ کا ذرا چناؤ پرویز صاحب آپ دیکھ لیں، بڑے جوان ہیں، مطلب دے آر ینگ گائز، دے آر ناٹ بچاز، دے آر ینگ گائز۔ قاسم سلیمان اب آپ دیکھیں، لیکن چلے بچہ بھی اگر آپ کہہ رہے ہیں تو آپ بچے کو ڈرا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے اگر آئیں گے وہ برٹش نیشنل ہیں تو اگر انتشار پھیلایا تو ہم ان کو اریسٹ کر لیں گے۔ اب ایسا تھوڑی کوئی کرتا اپنے مہمانوں کے ساتھ۔ ایک تو پہلے ان کو پاکستان کا اتنا کچھ پتا نہیں ہے، الفاظ کا، زبان کا، لینگویج بیریئر الگ ہے، اوپر سے رانا صاحب نے ان کو ڈرا دیا ہے، اور اوپر سے گرمی بھی ہوگی۔ اگست کے مہینے میں جو پاکستان میں رہ رہے ہیں، زندگیاں گزار لی ہیں، ان کے لیے بھی دہینہ 2 نکالنے بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگست کی گرمی بھی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ان بچوں کی ماں، میں بچہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ماؤں کے لیے ان کے بچے ہی ہوتے ہیں، چاہے ان کے اگر آگے بھی بچے ہو جائیں تو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ قاسم نہ دیں، آپ تو ریاست ہے، ریاست باپ جیسی ہوتی ہے، آپ یہ نون لیگ بن کے کامنٹ دینا، یہ ماں باپ کے کامنٹ ملک صاحب دے دیں گے، فکر نہ کریں، وہ اپنا تڑکا لگا لیں گے۔ آپ ریاست بن کے، نون لیگ بن کے آپ اس کے اوپر کامنٹ دیں کہ ریئلی ڈو یو تھنک سو کہ یو پیپل آر اسٹرانگ انف کہ اگر قاسم سلیمان انتشاری سیاست کرتے ہیں اور کرن ارجن پاکستان آ کر کے پاکستان کی جو سکسیس ہے اس کو ڈی ٹریک کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ ان کو جیلوں میں ڈال دیں گے اور پھر وہ پورا برطانوی جو سفارت خانہ آپ کے پیچھے پیچھے ہوگا۔ یہ منظر کشی کی ہے پوری رانا صاحب نے، آپ یہ افورڈ کر سکتے ہیں پرویز صاحب؟ میری بات سنیں، پہلی بات تو جو بچے اپنے باپ کے لیے لندن میں کسی پروٹیسٹ میں نکلے، کیا وہ پاکستان پروٹیسٹ کرنے آئیں گے؟ مجھے خود بتائیں ذرا،
اس لیے یہ ایک بحث ہی فضول ہے، نہ وہ آئیں گے، یہ سوشل میڈیا کی خبر ہے، جو علیمہ صاحبہ نے بتا دیا اس کے بعد اس کو اٹھا لی گئی ہے۔ اینڈ آف ڈے پہ عمران خان صاحب کے بچے تو نہیں آئیں گے۔ مجھے پتا پرویز صاحب، لیکن یہ پھپھو جی کا اعلان ہے، علیمہ خان صاحبہ نے اعلان کیا، آپ ادھر ہی رکیں، میں اسی شو کے اندر اس ڈیبیٹ کو ملک صاحب ایک منٹ رک جائے نا سر، سن لیتے ہیں نا ذرا سندیلا صاحب، ذرا ملک صاحب کو سن لیتے ہیں۔ ملک صاحب، یہ جو قاسم اور سلیمان صاحب ہیں، یہ جن کے بارے میں علیمہ خان نے باقاعدہ اناؤنسمنٹ کیا ہے کہ وہ پاکستان آئیں گے اور تحریک چلائیں گے، ٹھیک ہے، اس کی تصدیق یا تردید کر دیں کہ کیا یہ سوشل میڈیا کی باقی خبروں کی طرح ایسے ہوا میں اڑائی گئی ہے یا واقعی وہ آ رہے ہیں، ایک چیز۔ دوسری چیز یہ کہ میں آپ کے بہاف پر آواز اٹھانا چاہتی ہوں کہ کیا پی ٹی آئی کو ملک انور صاحب نہیں نظر آئے جو کہ منتخب نمائندے ہیں، اور ان کو کیوں نہیں اس تحریک کی ذمہ داری سونپی گئی؟ اگر آپ نہیں لینا چاہتے تھے یا اگر آپ کو نہیں دی گئی تو کوئی تو اور ہوگا پی ٹی آئی کے اندر جو آگے لے کر کے جائے گا۔ بورا صاحب آپ ہنس رہے ہیں، یہ غلط بات ہے نا، دیکھیں نا ان کے ساتھ، ملک صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہم سب کو ان کے لیے آواز اٹھانی چاہیے جمہوریت کے لیے۔ جی ملک صاحب۔ بات یہ ہے کہ سلیمان اور قاسم یہ خان صاحب کے بیٹے ہیں، ظاہری بات ہے کہ اس کا باپ 2 سال سے جیل میں ہو تو اس کا حق بنتا ہے کہ اپنے باپ کے لیے آواز بھی اٹھائے، اس کا حق بنتا ہے کہ اپنے باپ کے لیے محنت بھی کرے۔ باقی اگر سیاست میں وہ آنا چاہے تو ایک پھر آپ اس میں بلیم لگا سکتے ہیں کہ وہ آ کے لیڈ کرے گا، اس نے لیڈ کرنے کی کوئی بات نہیں کی، وہ کہہ رہا ہے کہ باپ کے لیے ہم پاکستان آ رہے ہیں اور ہم خود احتجاج کریں گے پاکستانی حکومت سے کہ ہمارے ساتھ، ہمارے والد صاحب کے ساتھ انصاف کیوں نہیں ہو رہا۔ انصاف تو اس کے ساتھ نہیں ہو رہا، جس طرح ایک میں ایم کیو ایم والے میرے بردر نے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ پہ یونیورسٹی بنائی گئی ہے۔ ایک تو ایک کے لیے درستگی کروں کہ 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑے تھے، اس پہ یونیورسٹی نہیں بنی گئی۔ یونیورسٹی ایک ٹرسٹ تھا، القادر ٹرسٹ تھا، اس پہ بنائی گئی تھی۔ یہ ایک غلط بیانی نہیں کرنا چاہیے۔ دوسرا توشخانے کی بات اس نے کہی کہ اس نے گاڑی چھڑائی، جس نے BMW گاڑی چھڑائی، جس نے سونے کے بڑے بڑے ہار چھڑائے، جس نے دنیا کے تقریباً توشخانے کے سارے ریکارڈ نکالے، جس نے اس ملک کو لوٹا، تو اس کی بات نہیں کرتے آپ، ایک گڑی کی بات کرتے۔ خان صاحب کے پیچھے تو کچھ ہے نہیں، اس کو کچھ نہیں مل رہا تھا تو صرف ایک گڑی کی بات کی۔ تیسرا اس نے یہ بات کی کہ یہ فوج کے خلاف ہے۔ میں آپ کو یہ بتاؤں، خان صاحب کئی بار یہ کہہ چاہے کہ یہ ملک بھی میرا ہے، یہ فوج بھی میرا ہے۔ اس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں فوج کے خلاف ہوں، اس نے کبھی ایسی بات نہیں کی کہ میں پاکستانی اداروں کے خلاف ہوں۔ وہ صرف یہ بات کرتا ہے کہ ہر ادارے کو آئین کی دائرہ اختیار میں رہ کر کام کرنا چاہیے۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ ہر اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے۔ سپریم کورٹ جو عدلیہ ہے ہماری، جہاں سے انصاف ملتی ہے، اس عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے۔ یہ اگر بات غلط ہے تو یہ آپ مجھے سمجھائے کہ عدلیہ کی آزادی غلط ہے یا ٹھیک ہے۔ وہ عدلیہ کی آزاد بات کرتے ہیں کہ عدلیہ میں اگر کسی کو انصاف نہیں مل رہا تو عدالت کا دروازہ کٹکھٹائے۔ ہمیں انصاف نہیں مل رہا، 6 مہینے ہو گئے، خان صاحب کا کیس پشاور اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں مل رہا، لگ رہا 9 مہینے پہلے سپریم کورٹ کے فل بینچ نے ہمارے لیے مخصوص نشستوں کے فیصلہ کیا تھا، 9 مہینے تک اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا تھا۔ جب 8 ججز نے آ کے فیصلہ دوبارہ اس کو لیگلی غلط تھا اس نے کر لیا، لیکن اس کے 2 دنوں کے اندر الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن کر دی۔ تو اس ملک میں انسان کیا کرے؟ اگر آپ کو انصاف نہیں مل رہا، آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہے، آپ کے بیٹے ہیں، وہ بچے ہیں، وہ آ رہے اپنے والد کے لیے، کہ ایسا نہ ہو کہ میرے والد کے ساتھ کوئی اور حرکت نہیں کی جائے تو خود جو آنا چاہتے ہیں۔ آپ قاسم اور سلیمان کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں گے۔ ملک صاحب، اتنے ووٹ لے کر کے آپ اسمبلی میں پہنچے، آپ تو دوسروں کو تانا دیتے تھے موروثی سیاست کا، آپ نے کس کو موروثی سیاست کا تانا نہیں دیا؟ بلاول کو آپ نے پرچی کا چیئرمین بولا، مریم نواز کو آپ نے موروثی سیاست کا تانا دیا، حمزہ شہباز کو آپ نے موروثی سیاست کا تانا دیا، اب آپ وہی قاسم اور سلیمان کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیں گے؟ آپ اپنے ساتھ جو زیادتی کر رہی ہیں اس کا کیا کرنا ہے؟ وہ سیاست کرنے کے لیے نہیں یار، اپنے باپ کو چھڑوانے کے لیے آ رہے ہیں، کہ اس میں فرق ہے، سیاست اور باپ کو چھڑوانے میں فرق ہے۔ وہ صرف اپنے باپ کو چھڑوانے کے لیے آ رہے ہیں، اس بھی سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ رانا ثناء اللہ نے جو بیان بازی کی وہ بھی غلط ہے۔ میرا بھائی جو کہہ رہا ہے یہ حکومت میں اس وقت جعلی طریقے سے ہے، فارم 47 میں اس کا حق نہیں بنتا، لیکن اس پہ یہ فرض بنتا ہے کہ آپ نے کلیئر کر دیا۔ یہ پرویز سندیلا صاحب، آپ یہ فرق جان کر جیے، وہ سیاست کے لیے نہیں آ رہے، اپنے باپ کو چھڑوانے کے لیے آ رہے ہیں۔ میں اس کے اوپر آپ کا کامنٹ لیتی ہوں، لیکن ملک صاحب مجھے بتائیں آپشن کیا کریں گے؟ آ کے کورٹ کے اندر کوئی اپیل درج کریں گے، کوئی کمیشن بنانے کا کہیں گے، کریں گے کیا؟ مطلب کہ اب اتنا پتا ہے کہ اگر چھڑوانے کے لیے آ رہے ہیں، سڑکوں پر آ کر کے تو خالی نہیں چھڑوا سکتے نا؟
नहीं, आप ये बात नहीं समझ सके। वो तो अपने लिए ह्यूमन राइट्स को जहाँ पे है वहाँ पे कोशिश की, लेकिन वहाँ से तो भी कोई सुनवाई नहीं मिली। इस हुकूमत में जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हुई पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुई। पीपल्स पार्टी की बातें हम सुनते थे, उसकी लीडर को फांसी हुई, लेकिन पीटीआई के वर्कर्स के साथ जो हुआ, उसकी लीडरशिप के साथ जो हुआ, जो जुल्म और जबर इस पाकिस्तान में हुआ, हमारी खवातीन के साथ हुआ। यास्मीन राशिद कैंसर के मरीज छुड़वाएंगे कैसे? मुझे बस ये तरीका बताए ना। क्या कोई नई लीगल टीम हायर कर रहे हैं? कर क्या रहे हैं वो? वापस आके पाकिस्तान आके करेंगे क्या? छुड़वाएंगे कैसे? कोई लीगल टीम हायर करेंगे? खाली सड़क के ऊपर एहतजाज करने से तो अडयाला के दरवाजे नहीं खुलेंगे ना। नहीं, मेरी बात सुन। नहीं, एहतजाज करना मेरा जमहूरी हक है या नहीं, मुझे ये समझाया जाए। बट ब्रिटिश सिटीजन का हक है कि वो पाकिस्तान में आके किसी और मुल्क में आके अपना राइट इस्तेमाल करे। ही हैज नो राइट्स इन पाकिस्तान। नहीं, उसका बाप है इधर, उसका वालिद है, पाकिस्तान का मोस्ट पॉपुलर लीडर है इमरान खान, उसका नाम है, जिसका आप अब नाम नहीं ले सकते। इमरान खान उसका नाम है। उसके थोड़ा सा मेरा पॉइंट समझें। आप इस मुल्क में एमएनए हैं, और इसलिए एमएनए हैं बिकॉज आप इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सिटीजन हैं। जो बानी पीटीआई हैं वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सिटीजन हैं, लेकिन कासिम और सुलेमान ब्रिटिश नेशनल हैं। उनके ऊपर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सिटीजनशिप और उसके जो आइन कानून उस तरह से लागू नहीं होता, तो वो किस तरह से आकर छुड़वा लेंगे? नहीं, मैं अब ये पूछना चाहता हूँ कि कासिम सुलेमान इमरान खान के बच्चे हैं या नहीं है। मैं ये पूछना चाहता हूँ, आप अपने बच्चे अपने वालिद के लिए आ सकते हैं या नहीं आ सकते? मुझे ये जवाब दिया आप दे दें इनको जवाब। मलिक साहब को शायद मुझे लगता है मलिक साहब को जो है ना, मुझे लगता है कि मेरी बात शायद समझ नहीं आ रही है, वो समझना चाहती नहीं है। वोरा साहब प्लीज एड्रेस करें जी, कैसे छुड़वाएंगे? देखें, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता दूं कि ना तो वो आएंगे, और अगर वो आएंगे भी तो वो सड़कों पे जो है ना 3 घंटे 2 घंटे से ज्यादा एक दिन भी नहीं रुक सकते। 2 घंटे भी शायद मैंने बहुत ज्यादा बोल दिया। और ना तो वो सड़कों पे आएंगे, और फिर जिस माहौल में वो पल रहे हैं, जिस वो दुनिया के अमीर तरीन आदमी के घर में महल में रह रहे हैं, वहां उनकी परवरिश हुई है, वो आपको ही पता है। मैं अब इसको दूसरी तरफ ले जाना नहीं चाह रहा। अभी इन्होंने जो बात की, इन्होंने मेरी बात का जवाब दिया कि वो जो है वो नेकलेस बोला और पता नहीं BMW बोली। तो मलिक साहब देखें, BMW दुनिया में लाखों हैं और नेकलेस दुनिया में अरबों हैं, लेकिन जहां बात हो रही है उस घड़ी की जो कि खास तौर पर सऊदी अरब में दुनिया में कोई नहीं बनी थी, एक ही घड़ी बनी थी जो इमरान खान साहब के लिए बनाई थी, वो मार्केट में बाजारों में बिकती फिरी, तो उसकी बात की थी मैंने। ये फर्क है। अब आपने अभी ह्यूमन राइट्स की बात की, तो मुझे ये बताइए, ये क्या ह्यूमन राइट्स का इशू उनके दौर में नहीं था, अपने इमरान खान के दौर में? अपार्ट फ्रॉम दैट, देखें, आप कहते हैं मैं आर्मी के साथ हूं, मैं आर्मी के खिलाफ नहीं हूं। आपकी सोशल मीडिया की टीम ने नौजवानों को एक दूसरे ट्रैक पर ले आया है। मैं अपनी बात को रिपीट करूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारी फौज ने बता दिया है कि वो दुनिया की एक ताकतवर तरीन फौज है। तो ये तो जवाब दे दिया, फौज के खिलाफ किसी के अंदर बोलने की हिम्मत नहीं है। जो फौज ने साबित कर दिया कि हम क्या हैं, जो हमारे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल ने साबित कर दिया कि हम क्या हैं। तो ये अब जो है ना, ये सारी बातें लफाजी हैं। ये ना इन्होंने आना है 26 में, फिर देखें 9 मई को क्या हुआ, 26 नवंबर को क्या हुआ। अब इन बातों की तरफ अगर आप जाएंगे, ये बात करते हैं हम पीसफुल, क्या 9 मई को पीसफुल हुआ था? मतलब आप हमारे मतलब इट वाज एन अटैक ऑन आर्मी इंस्टॉलमेंट्स, इट वाज एन अटैक वो आर्मी के मॉन्यूमेंट्स पे, और आप कह रहे हैं कि ये हम आर्मी के खिलाफ नहीं है। क्या बात कर रहे हैं आप? 9 मई को जो आपने किया, आप उस पे आप दुनिया में उसकी मिसाल नहीं मिलती कि अपने ही मुल्क में अपनी ही फौज के खिलाफ। तो ये सारा कुछ जो है, ये पीटीआई के सोशल मीडिया की कारकर्दगी है। पीटीआई का सोशल मीडिया जो है अब अल्हम्दुलिल्लाह बैठ चुका है। दे डू नॉट हैव एनी, कोई स्टैंडिंग नहीं रही है अब उनकी। और इसी तरीके से जो बात आप कर रहे हैं कि ये जो इनके 2 साहबजादे आएंगे और पता नहीं इनकी बड़ी बेटी आती है, वो नहीं आती, लेकिन ये कभी भी नहीं आएंगे। ये मैं बात आपको लिख कर देने को तैयार हूं कि ये कभी भी नहीं आएंगे। दे कैन नॉट, मतलब दे डू नॉट हैव द कैपेबिलिटी, दे डू नॉट हैव द स्टैमिना, दे डू नॉट हैव एनी
affection to the country Pakistan. पाकिस्तान के साथ उनको कोई मोहब्बत नहीं है. वो बाप के लिए अगर आ भी गए तो शायद मुश्किल से, I don't think so they'll come. I mean, they do not have any capability or capacity. Parvez Sandela साहब, MKM is very much clear about it कि they don't have the capacity, they don't have the stamina. But again, because you are from the government benches, MKM तो सिर्फ आपको सपोर्ट कर रही है ना, शहबाज सरकार को सपोर्ट कर रही है कि ठीक है मुल्क को आगे लेके जाने में हम अपना जो है सपोर्ट आपको दे रहे हैं, लेकिन असल जिम्मेदारी तो आप पर लागू होती है. अब मुझे ये नहीं पता कि ये तहरीक कब शुरू होनी है, लेकिन पीटीआई की तरफ से, बानी पीटीआई की तरफ से कहा गया है कि 5 अगस्त को, अब मुझे नहीं पता इसको बरसी कहना है कि एनिवर्सरी कहना है कि 2 साल उनके मुकम्मल हो जाएंगे, आई डोंट नो, ये जो भी 5 अगस्त को ये कहेंगे, ये जो एहतजाज है ये नुक्ता अरूज पर पहुंचना है. अब नुक्ता अरूज पर अगर कोई पीटीआई की चीज पहुंचेगी तो सर यकीन करें आप उस दिन स्माइल तो नहीं कर रहे होंगे, या तो फिर आपको पता है कि इनका नुक्ता अरूज का लेवल क्या है, तो मुझे समझाइए कि क्या है वो. आवाज दें इनकी. देखें, एक तो ये जो नुक्ता अरूज है ना वो 26 नवंबर के बाद वो खत्म हो गया. 26 नवंबर को जो अरूज का नुक्ता था ना वो आपने देख लिया. अब रियासत कभी भी इनको नुक्ता अरूज पर नहीं जाने देगी. इनका नुक्ता अरूज ये है कि जहां पे जाना है वहां पर आग लगानी है. अब देखें ना, अली अमीन गंडापुर साहब क्या कह रहे हैं कि सीधियां गोलियां चलाएंगे. आपको याद है कुछ दिन पहले कहा था कि सीधी गोली चलाएंगे, जो हमें रोकेगा, जो हम पर करेगा, हम अब असला साथ लेके आएंगे. तो ये कैसे हो सकता है? दूसरा ये है कि वो बच्चे बार बार मैं कह रहा हूं ना आएंगे, ना उनके को आने का होगा, उनकी अम्मा कैसे भेजेगी उनको, ये मुमकिन ही नहीं है. हाँ, एक चीज हो सकती है, मैं आपको बताऊं, अगर अडियाला के बाहर या कोई प्रोटेस्ट करना है या बंदे इकट्ठे करने हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से होने नहीं है, क्योंकि अब लोग ना इन पे ट्रस्ट करते हैं और ना ही इनका कोई अब वो स्ट्रीट पावर रह गई है. चाहत फतेह अली खान एक बड़ी अच्छी चॉइस है, इसको साथ मिला लें, इसको आगे लगा लें, 150 बंदा इकट्ठा कर लेंगे. इसके अलावा मुझे नहीं लगता किसी भी जगह पे इनको बंदे इकट्ठे करने के लिए कोई वजह मिल सकेगी. ये एक सिंगल रीजन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए हो सकती है, वो कर लें. अगर हो सकता है उसको बुला लें, वो बंदा इकट्ठे कर लेगा, कंसर्ट करवा लें वहां पे अडाला जेल के बाहर, ना वो ईद की नमाज पढ़ा सके. आप अंडर एस्टिमेट तो नहीं कर रहे हैं? मेरे पास बोहरा साहब की गवाही भी है. अगर कल को कुछ और हो गया तो बोहरा साहब को दोबारा बुला के आपके साथ मैंने बिठा देना है. अच्छा, मुझे मेरी बात बताएं, किस से बातें कर रहे थे? वो बच्चे जो आएंगे उनको सिक्योरिटी थ्रेट होगा, वो गर्मी होगी, जो जहां से पख्तून वहां पे आए होंगे, कहां से उनको संभालेंगे, किस जगह से उनको सेव करेंगे, कहां से सिक्योरिटी देंगे उनको? मुमकिन ही नहीं है. आप कुछ नहीं होने वाला. और जहां तक इमरान खान की बात है, तो राना सनाउल्लाह साहब ने जो बच्चों को बताया है कि अगर आपने इंतशार की सियासत की तो अरेस्ट भी हो सकते हैं, कि इसलिए तो नहीं किया कि पहले ही बच्चों को डरा दो, वो पाकिस्तान की फ्लाइट ही ना ले, है ना? स्मार्ट मूव सर. देखिए मुझे एक बात बताएं, क्या जो बेनजीर साहिबा थी वो अपने बाप के लिए जब तहरीक चला रही थी या उनके बेटे चला रहे थे, क्या वो अरेस्ट नहीं हुए थे? अभी रिसेंटली मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो जब अपने मुल्क के लिए, अपनी पार्टी के लिए, अपने उस कॉज के लिए निकले थे, क्या वो गिरफ्तार नहीं हुए? तो गिरफ्तार होना सियासी वर्कर का मतलब अव्वल तो मैं तो समझती हूँ कि बेनजीर साहिबा की मिसाल देना या मरियम नवाज साहिबा की मिसाल ये बनती नहीं है, एप्पल्स विद ऑरेंजेस का कंपैरिजन है. लेकिन चले अब आपने दे दिया मिसाल, तो देखे बेनजीर साहिबा ने सियासत करनी थी इस मुल्क में, मरियम नवाज साहिबा ने भी, उनका माइंड और माहौल उनका बन चुका था सियासत करने का. वो कह रहे करण अर्जुन ने सियासत नहीं करनी, कासिम सुलेमान सिर्फ अपने बाप को छुड़वाने के लिए आ रहे हैं, वो सियासत नहीं करने आ रहे. लेकिन उसका तरीकाकार नहीं बता रहे ना मलिक साहब. क्या तरीकाकार है? क्या वो कानूनी जंग लड़ने आ रहे हैं? इससे पहले दुनिया में किस जगह पे वो गए हैं, कोई कानूनी जंग लड़ी है? अच्छा, इसका भी जवाब है नहीं में. क्या वो कोई बंदूकें लेके आ रहे हैं, असला लेके आ रहे हैं, अमेरिका पहले जाएंगे, वहां से नेटो को लेके जाएंगे अपने बाप को छुड़वाने के लिए? इसका जवाब भी हमें नहीं पता. प्रोटेस्ट वो करने नहीं आ रहे, सियासत उन्होंने करने ली, तो वो तरीकाकार क्या है जिससे अपने बाप को छुड़वाने आएंगे? या फिर मुझे जरा ये बताएं, उनका बाप कोई सियासी कैदी तो है नहीं है, वो चोरी डकैती के, देखें घड़ी चोर, अभी बार बार उनको वो घड़ी के बारे में बताया जा रहा है कि घड़ी की वजह से वो हैं. उसके बाद फिर वो जो अलकादर ट्रस्ट है उसकी वजह से हैं. फिर 9 मई के केसेस हैं, 9 मई के इतने ओपन एंड शट केसेस हैं. तो इससे अपने बाप को कैसे छुड़वाने आ रहे हैं? कोई एक केस नहीं है, वो कोई नजायज किसी जगह पे बंद नहीं है, उनके ऊपर कुछ सियासी 9 मई की बात की है सर. तो मैं मलिक साहब से मजबूर हो गई हूँ सवाल पूछने के ऊपर कि मलिक साहब, ये जो परवेज संदेला साहब के ही है ना, ये जो वजीर दिफा है हमारे, उन्हीं की पार्टी से इनका ताल्लुक है, ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने इतना बड़ा इंकशाफ किया 9 मई वाला. वो ये कह रहे हैं कि अगर 9 मई का प्लान कामयाब हो जाता तो आज उन समेत कई सियासतदान जिंदा ना होते, कत्लेआम स्क्रिप्ट का हिस्सा था. क्या ये इंफॉर्मेशन मलिक साहब दुरुस्त है? आर यू प्रिवी टू दिस इंफॉर्मेशन? आपको पता था कि 9 मई का असल मकसद और असल प्लान ये है? 9 मई तो एक प्री प्लान्ड मंसूबा था, उसमें इस तरह कुछ नहीं होते. लेकिन मैं इस भाई को एक बात कहना चाहता हूँ, जो मुस्लिम लीग नून में है,
سر یہی ہے نا کہ آپ لوگ کا پری پلان منصوبہ تھا، میں بھی یہی کہہ رہی ہوں، کیس ہی یہی ہوا ہے. نہیں میری بات میں اس پہ آتا ہوں. اگر یہ برا نہ مانا ہے، اگر اس میں ہمت ہے، میں اس کو چیلنج دیتا ہوں. اس کی وزیراعظم شہباز شریف کو، اس کی سی ایم مریم نواز کو، آپ ہمیں رکاوٹ نہ کھڑے کر دے، آپ ہم پہ انسوگیس نہ کرے، آپ ہم پہ شیلنگ نہ کرے، آپ فورسز ہمارے خلاف استعمال نہ کرے، تو پھر میں اس کے چیلنج کرتا ہوں کہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ احتجاج کس طرح کی جاتی ہے. آپ نے تو گھر اور چار دیواری کو پامال کیا، آپ نے تو قدس پامال کی، گھر اور چار دیواری کو آپ نے خواتین کے ساتھ کیا، بے حرمتی کی، آپ نے ورکرز کے ساتھ کیا، بدسلوکی کی، آپ نے لوگوں کے خلاف 780 کے کیسز بنائے، آپ نے ہزاروں ورکر ہمارے جیلوں میں ڈالے، آپ نے ملٹری کورٹس کے کیس بنائے. 9 مئی تو ایک پری پلان قصہ تھا، اس میں تو یہ نہیں تھا کہ پی ٹی آئی کے ورکر، میں خود بھی پی ٹی آئی کا ورکر ہوں، میں نے ایک پرامن احتجاج کی تھی اپنے حلقے میں، میرے خلاف بھی 780 کے کیسز بن گئے، ایک گلاس نہیں ٹوٹا تھا. میں نے 780 کہاں سے کی، میں نے کہاں سے دہشت گردی کی، میں ایک پرامن احتجاج میں نے کی، اور پرامن احتجاج میں نے ختم کی، لوگ گھروں کو واپس چلے گئے. اس کے بعد مجھ پہ 780 کے مقدمے لگے، اس پہ مختلف ہر شہر میں میرے خلاف مقدمے بنائے. ابھی بھی میں 780 کے مقدمے بگت رہا ہوں. یہ تو اس طرح تو نہیں ہوتا نا. 26 نومبر میں ہم پرامن احتجاج کے لیے آئے تھے، ہمارے راستوں میں رکاوٹیں کڑی گئی، پھر ہم پہ انسو گیس کی گئی، پھر ہم پہ لاٹھی چارج کی گئی، پھر ہم پہ گولیاں چلائی گئی، پھر ہمارے ورکر شہید ہو گئے، 16 ورکر ہمارے سینکڑوں زخمی ہو گئے، ہمارے ورکر کو جیلوں میں ڈالا ہزاروں کی تعداد میں، ابھی تک وہ بیچارے جیلوں میں ہے، کچھ نکلے کچھ ابھی تک جیلوں میں ہے. تو یہ تو تھوڑا سا اس بات پہ اگر ہمت ہے نہیں، آپ نے ریاست کے ساتھ جو ہے وہ پھڈا کرنا تھا. جب ریاست کے ساتھ آپ پھڈا کرتے ہیں سر، میں اکثر ہر جگہ پہ بولتی ہوں، آپ سر میرے ساتھ پھڈا کریں گے نا، میں آپ کو اچھا خاصا جواب دے دوں گی. اب آپ اگر ریاست کے ساتھ کر رہے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ آپ کو جواب نہیں دے گی؟ تو پھر یہ سوچنا تھا نا یہ چیزیں کرنے سے پہلے. سر اب پتہ کیا، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، باتیں بڑی اچھی آپ کر رہے ہیں لیکن کچھ باتیں اگلی دفعہ کے لیے بھی چھوڑ دیتے ہیں. بہت بہت شمانوں کا جوائن کرنے کے لیے. آج کے لیے اتنا ہی، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.